अस्सलाम वालेकुम। दुनिया व्लॉग के साथ मैं हूं अंजुम फारूक। पीटीआई चेयरमैन इमरान खान अटक जेल के अंदर किस हाल के अंदर हैं, ये एक मुइम्मा बना हुआ है। हुकूमत के दावे बिल्कुल मुख्तलिफ हैं और पीटीआई के वकला की मालूमात बिल्कुल अलग हैं। सच क्या है, झूठ क्या है, ये आज आपको बताना है। पीटीआई के वकील हैं शेर अफजल मरवत। उन्होंने आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर चीफ जस्टिस साहब के रूबरू उन्होंने बयान दिया। उन्होंने कहा कि चेयरमैन पीटीआई को रात को नींद नहीं आती, उन्हें जहां रखा गया है वहां छत नहीं है, पानी गिरता है और मक्खियां हैं। अटक जेल में बी क्लास ही नहीं है, ये सिर्फ तकलीफ़ देने के लिए किया जा रहा है। यानी कि उन्हें अडयाला में इसलिए नहीं रखा गया और अटक में इसलिए रखा गया है क्योंकि अडयाला के अंदर सहूलियात हैं और अटक जेल के अंदर वो सहूलियात नहीं हैं, तो इसलिए उनको तकलीफ़ देने के लिए वहाँ रखा है। अडयाला जेल में सिक्योरिटी इंतज़ामात बेहतर हैं और बी क्लास भी मौजूद है। हुकाम कहते हैं कि सिक्योरिटी वजूहात की बिना पर अटक जेल के अंदर रखा गया है। अडयाला जेल में ज़्यादा महफूज है या अटक जेल, ये तो सबको मालूम है। हमारा हक़ है, हमें अडयाला जेल मुंतकिल करके बी क्लास दी जाए। बुशरा बेबी जेल में मिलने गई तो उन पर भी मुकदमा बनाने की कोशिश की गई। इल्ज़ाम लगाया गया कि बुशरा बीबी ने जेल एहलकार को 20,000 रुपये रिश्वत देने की कोशिश की। बुशरा बीबी जब गई थी तो उनको रोका गया, नाके के ऊपर रोका गया और उसके बाद बड़ी बदतमीज़गी हुई, उन्हें जाने नहीं दिया गया, उनके वकला को जाने नहीं दिया गया। ये उस बात को रेफरेंस कर रहे हैं, कल वो गई थी। दूसरी तरफ असिस्टेंट एडवोकेट जनरल ने इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर बिल्कुल मुख्तलिफ बात की और उन्होंने वही बात की जो हमारे अटॉर्नी जनरल ने रिपोर्ट जमा कराई थी सुप्रीम कोर्ट के अंदर। उन्होंने बताया कि 21 इंच का जो टीवी है वो फ्राहम किया गया है, बेड दिया गया है इमरान खान साहब को, मेज़ है, कुर्सी है, वॉशरूम की दीवारें ऊंची कर दी गई हैं, वहाँ पे बेहतर सहूलियात हैं, उनको बाकी चीज़ें भी दी गई हैं। उनको 5 अखबार रोज़ाना दिए जाते हैं, वो अखबारात का मुताला भी करते हैं। 5 डॉक्टर हैं जो उनका दिन के अंदर 3 दफ़ा मुआयना करते हैं। उनको हफ्ते के अंदर 2 दिन देसी मुर्गी खिलाई जाती है और 1 दिन उनको मटन खिलाया जाता है। उनको नाश्ते के अंदर ब्रेड, अंडा, चाय, ऑमलेट वगैरह जो भी वो मांगते हैं और उनको फ्रेश फ्रूट भी दिया जाता है। बाकी दाल चावल, दाल और बाकी जो लोबिया और दीगर जो चीज़ें हैं वो भी उनको फ़राहम की जाती हैं। ये उनको बिल्कुल मुख्तलिफ़ कहानी सुनाई है। वकला का दावा बिल्कुल मुख्तलिफ है। ये दोनों तरफ की मालूमात हैं, इसके अंदर क्या सच है और क्या झूठ है, इस चीज़ से कतई नज़र इमरान खान साहब का हक़ है कि उन्हें अब अटक जेल से निकाल के अडयाला जेल मुंतकिल किया जाए, क्योंकि इस्लाम वो इस वक्त जो है 3 साल की सज़ा जो हुई है उसके तौर के ऊपर वो एक मुजरम के तौर पे इस वक्त वो कैद नहीं है, वो एक अंडर ट्रायल कैदी हैं। वो उनको इसलिए गिरफ़्तार किया गया कि साइफ़र केस के अंदर गिरफ़्तार हैं और उसको उस तरह से नहीं रखा जा सकता जिस तरह से एक कैदी को रखा जाता है। उनको बी क्लास मिलनी चाहिए। वो मुल्क के प्राइम मिनिस्टर हैं। जो हमारी मालूमात हैं उनको वो सहूलियात तमाम दी गई हैं जो एक बी क्लास के कैदी को दी जाती हों। इस बात में कोई शुबा नहीं है कि बी क्लास की सहूलियात देना हुकूमतों के लिए किसी भी जेल के अंदर कोई बड़ी बात नहीं है। इमरान खान साहब के लिए भी तमाम सहूलियात मुयस्सर की गई हैं जो बी क्लास के कैदी को दी जाती हैं, जो कानून कहता है, मगर इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। अगर वो उनका हक़ है, अगर कानून कहता है कि उन्हें अडयाला जेल के अंदर रखा जाए, उनकी फ़ैमिली के लिए सहूलत है, उनको मिलने की सहूलत है, उनके केस जो ट्रायल चल रहा है उसके अंदर उनको पेश होने की सहूलत है, तो उनको अडयाला जेल के अंदर मुंतकिल करना चाहिए। और इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जो चीफ जस्टिस है उनका मूड देख के जो इस तरह के उन्होंने रिमार्क्स दिए हैं और जिस तरह से उन्होंने टफ़ टाइम दिया है हुकूमती वकला को, असिस्टेंट जो एडवोकेट जनरल हैं उनको, ऐसा लग रहा है कि उनको शिफ्ट कर दिया जाएगा। दूसरी तरफ आज आर्मी चीफ़ का एक बहुत मानी खेज़ बयान सामने आया। उन्होंने यौम दिफा के ऊपर ये बयान जारी किया। उन्होंने कहा कि हाल ही में बाज़ अनासर ने अवाम और फ़ौज के रिश्ते पर वार करने की मज़मूम कोशिश की। अफवाज पाकिस्तान ने बहसीत एक कौमी अदारा नहायत तहम्मुल और समझदारी से उसे नाकाम बनाया। पाक फ़ौज और अवाम के माबैन एतमाद और यंगांगत हमारा कीमती असासा हैं। मजबूत मुईशत मजबूत दिफा के लिए नागज़ीर है। बामी तावन से पाकिस्तान इक़्तिसादी राह की तरक्की पर गामज़न होगा। पाक फ़ौज अवाम की ख्वाहिशात और उमंगों का महवर है। ये जो उन्होंने कहा कि जिस तरह से फ़ौज के और अवाम के रिश्ते पे वार करने की कोशिश की गई है, मुझे लगता है ज़ाती तौर पे कि ये 9 और 10 मई को जिस तरह से पुरतशद्दुद वाक़यात हुए थे, पीटीआई के कारकुनों ने जिस तरह कोर कमांडर हाउस और बाकी फ़ौजी तनसीबात के ऊपर, मोनूमेंट्स के ऊपर जिस तरह से हमले किए थे, ये उसको रेफ़र किया गया है। और जिस तरह से उनका अज़म लग रहा है, उससे लग रहा है कि ये जो मुकदमात हैं 9 मई के मुकदमात हैं और जो लोग इसके अंदर शामिल हैं उनको कैफ़े किरदार तक पहुंचाया जाएगा। बाकी अगर उन्होंने जो मईशत की बात की है ना, उसके ऊपर भी पाकिस्तान के अंदर इस वक्त बहुत बड़ी डिबेट हो रही है। पाकिस्तान के आर्मी चीफ़ ने
کراچی کے اندر بزنس کمیونٹی سے ملاقات کی، لاہور کے اندر بزنس کمیونٹی سے ملاقات کی، اور اس کے اثرات ہم نے پھر دیکھے، اس کے اثرات ہمیں مارکیٹ کے اوپر دیکھتے نظر آئے۔ جو ڈالر ہے گزشتہ 2 دنوں کے اندر تقریباً 21 روپے جو ہے نا اوپن مارکیٹ کے اندر کم ہو چکا ہے، روپیات مستحکم ہو رہا ہے۔ انٹر بینک کے اندر اس طرح سے ہمیں کمی دیکھنے میں نہیں آئی، مگر جو اوپن مارکیٹ ہے اس کے اندر چونکہ اسمگلنگ ہوتی ہے، اس کے اندر ذخیرہ اندوزی ہوتی ہے، اوپن مارکیٹ کے اندر سٹا چلتا ہے اور یہ ساری چیزیں چلتی ہیں، اس کے خلاف کریک ڈاؤن ہو رہا ہے۔ اور یہ ایک معیشت کو سنوارنے کے لیے جو ایک عزم ہے، جو نگران حکومت کا عزم ہے، فوج کے ساتھ مل کر عزم ہے، بھلے کوئی کرے۔ پاکستان کی اس وقت اکانومی گرداب کے اندر پھنسی ہوئی ہے، مہنگائی بہت زیادہ ہے، عام آدمی سے بوجھ برداشت نہیں ہو رہا ہے۔ معیشت کو بہتر کرنے کے لیے اور مہنگائی کا لیول کم کرنے کے لیے کوئی بھی کاوشیں کریں دور پاکستانی، ہمیں اس کو سراہنا چاہیے۔ چینی مافیا کے خلاف بھی کریک ڈاؤن ہونا چاہیے۔ چینی جو ہے ڈبل سینچری مکمل کر چکی ہے، 235 روپے تک دور دراز علاقوں کے اندر مل رہی ہے۔ تو جو سمگلر ہیں چینی کے، ان کے خلاف کریک ڈاؤن ہونا چاہیے، جو ذخیرہ اندوز ہیں ان کے خلاف کریک ڈاؤن ہونا چاہیے، اور حکومت نے اس عزم کا اظہار کیا ہے کہ وہ عنقریب ان کے خلاف، ان کے پیچھے بھی جا رہی ہیں اور ان کو بھی کیفے کردار تک پہنچایا جائے گا۔ جو بجلی کے چور ہیں، جو بجلی کے بل نہیں دیتے، ان کے خلاف بھی کریک ڈاؤن کرنے کا عزم جو ہے نا اس حکومت نے دہرایا ہے۔ آج پریس کانفرنس کی اور اس کے اندر بڑے ہی انہوں نے دل خراش اور افسوسناک جو فیکٹس بتائے ہیں۔ ہمارے جو منسٹر ہیں محمد علی صاحب، انہوں نے کہا اسلام آباد، لاہور، گجرانوالہ، فیصل آباد اور ملتان کی جو ڈسٹریبیوشن کمپنیز ہیں وہ 100 ارب روپے کا نقصان کرتی ہیں۔ ان 5 ڈسکوز کے اندر 3044 ارب روپے کی بلنگ ہوتی ہے، جس کے اندر سے 100 ارب روپے کا نقصان ہوتا ہے۔ لوگ بجلی کا بل نہیں دیتے یا بجلی چوری کرتے ہیں، مگر یہ حالات پھر بھی بہت بہتر ہیں۔ جو یہ 5 ڈسکوز ہیں، ان کے پنجاب کی جو ڈسکوز ہیں، ان کے حالات بہت بہتر ہیں۔ آپ آگے چلیں، جو سچویشن آگے خراب ہے اس کا جو ہے نا کوئی شمار نہیں کیا جا سکتا۔ پشاور، حیدرآباد، کوئٹہ، سکھر، قبائلی علاقوں اور آزاد کشمیر کی جو ڈسکوز ہیں وہ ان کے اندر 489 ارب روپے کا نقصان ہوتا ہے، تقریباً 490 ارب روپے کا نقصان ہوتا ہے۔ ان 5 ڈسکوز کے اندر 737 ارب روپے کی بلنگ ہے اور اس کے اندر سے جو تقریباً 490 ارب روپے کا نقصان ہے۔ 60% یہ جو 6-7 ڈسکوز ہیں یہ نقصان کرتی ہیں ان کے اندر، یعنی کہ جتنا بل بنتا ہے اس کا صرف 40% ریکور ہو سکتا ہے، 60% یا لوگ بل دیتے ہی نہیں ہیں یا بجلی چوری کرتے ہیں۔ قبائلی اور دیگر علاقوں میں بجلی چوری کے نقصانات سب سے زیادہ ہیں، اس سے بل بڑھتے ہیں۔ مردان کے صرف ایک علاقے میں 1 ارب صرف روپے سے زیادہ کا نقصان ہوتا ہے۔ اب چوری والے علاقوں کے مکمل کریک ڈاؤن کیا جائے گا۔ بجلی چوری اور بل ادا نہ کرنے کے باعث صارفین پر بوجھ بڑھ رہا ہے۔ اگر ہم نے اس ملک کی سمت ٹھیک کرنی ہے، اگر ہم نے اس ملک کے اندر جو اپنی معیشت ہے اس کو بہتر کرنا ہے، مہنگائی کا لیول کم کرنا ہے، بجلی کے بل آپ کہتے ہیں کہ وہ کم آئیں اور سب جو بل ادا کرتا ہے اس کو مہنگی بجلی نہ خریدنی پڑے، تو اس ملک کے اندر ہر اس شخص کو بل دینا پڑے گا جو بجلی چوری کرتا ہے یا بل نہیں دیتا۔ بجلی چوری کر کے آپ اے سی چلائیں، بجلی چوری کر کے آپ اپنے گھر کا جو ہے نا سارا انتظام چلائیں، یہ بالکل اچھی بات نہیں ہے، اس کی بالکل اجازت نہیں دینی چاہیے۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ ہمارے ہاں جو بجلی کی مینجمنٹ ہے وہ بھی ٹھیک نہیں ہے دیگر ممالک کی نسبت۔ ہمارے ہاں 47% جو بجلی کے صارفین ہیں وہ گھریلو ہیں، 28% صرف صنعتوں کے اندر یوز ہوتی ہے، جبکہ انڈیا کے اندر معاملہ بالکل مختلف ہے۔ انڈیا کے اندر جو گھروں کے اندر بجلی یوز ہوتی ہے وہ 24% ہے، تاکہ وہ اتنا بڑا ملک ہے، تقریباً جو ہے نا 150 کروڑ لوگ ہیں وہاں پہ بستے ہیں، اور انڈسٹری جو ہے نا 42% جو ہے نا بجلی یوز کرتی ہے۔ اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ ہماری کیپیسٹی ہے کہ ہم تقریباً جو ہے نا 40,000 میگا واٹ بجلی جو ہے نا شاید اس سے بھی زیادہ جو ہے نا ہم پیدا کر سکتے ہیں، مگر ہمارا سسٹم ہی ایسا نہیں ہے، ہماری ٹرانسمیشن لائنیں اتنی ایسی نہیں ہیں کہ اس کا بوجھ اٹھا سکیں، وہ صرف 22,000 میگا واٹ کا بوجھ اٹھا سکتی ہیں۔ ہمیں ان ساری چیزوں کو بہتر کرنا ہے اگر ہم نے اس ملک کو آگے ترقی کی منازل کی طرف لے کے جانا، اگر ہم نے اس ملک کے اندر بہتری دیکھنی ہے تو ہمیں یہ بجلی چوری جو ہے اور اس کا کلا کما کرنا ہوگا۔ ہمیں جو چینی کا ذخیرہ اندوزی ہوتی ہے، اسمگلنگ ہوتی ہے، اس کا راستہ روکنا ہوگا۔ ہم جو ڈالر کو اپنے عام آدمی بھی اگر ڈالر مارکیٹ سے خرید کے اپنے پاس سیو کر رہا ہے تاکہ اس کی بچت ہو، تو اس کو بھی چاہیے کہ وہ مارکیٹ کے اندر بیچ دے۔ اور جو اسمگلر ہیں ان کو بھی پکڑ دھکڑ ہونی چاہیے۔ ایک دوسرے کے اوپر الزامات لگانے سے اس سے عوام کا کوئی بھلا نہیں ہے۔ عوام کا بھلا اس وقت ہے جب ہم اپنے گریبان میں جھانکیں، جو ادارے ہیں وہ اس کے ذمہ داروں کو پکڑیں، اور جو عوام ہیں وہ ان کو پکڑیں جو ذخیرہ اندوزی کر رہے ہیں۔ مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔